अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। हम भी और आप भी आजकल ये देख रहे हैं कि दुनिया के जो मशहूर लोग हैं, सेलिब्रिटी है, जिनका कहीं ना कहीं सोशल इंपैक्ट है, यानी लोगों पर उनका असर है, लोग उन्हें जानते हैं, उनको फॉलो करते हैं, अपना हीरो मानते हैं या रोल मॉडल मानते हैं, आइडियल मानते हैं। लेकिन अचानक खबर आती है कि उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया है, इस्लाम एक्सेप्ट कर लिया है। सवाल यह पैदा होता है कि इतनी नफरतें, इतने प्रोपेगेंडे फैलाने के बाद भी, जिसमें प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया, बड़ी बड़ी तंजीमें, बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन शामिल है, करोड़ों अरबों रुपये का खर्च होता है, फिर भी इस्लाम में ऐसी क्या कशिश है कि इस्लाम फैलता ही जा रहा है। लोग दूसरे धर्मों को छोड़कर इस्लाम को अपना रहे हैं, जबकि यह वक्त ऐसा है कि खामखा का इस्लामोफोबिया, यानी इस्लाम का डर और मुसलमानों का डर अपने चरम पर है। और इस्लाम अपनाने वाले लोग पढ़े लिखे हैं, अक्लमंद है, होशियार है, इंटेलेक्चुअल है और कहीं ना कहीं स्टार भी है, जो इस्लाम को इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, इस्लाम को ज्यादा अहमियत दे रहे हैं। आज की वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि इस्लाम में ऐसी क्या बात है जो इस्लाम इतनी तेजी से दुनिया में ग्रो कर रहा है, बढ़ रहा है, फैल रहा है। देखिए, इस वक्त दुनिया की आबादी यानी पॉपुलेशन 8 बिलियन क्रॉस कर गई है, जिसमें क्रिश्चियन 31% और मुसलमान 24%। बाकी जो नास्तिक वगैरह है, सेकुलर ज़हनियत के है और एथिस्ट वगैरह है, उनकी आबादी 15%, हिंदू 15% और बाकी के जितने भी मजहब है वो 13% है। उसमें सारे बाकी के मजहब आते हैं 13% में। सबसे ज्यादा मुस्लिम आबादी इंडोनेशिया में रहती है, दूसरी पाकिस्तान में और तीसरी मुस्लिम आबादी भारत में रहती है। एक सर्वे बताता है कि भारत में 2005 में दुनिया का सबसे बड़ा मुस्लिम आबादी वाला मुल्क भारत बन जाएगा। लेकिन दुनिया के हिसाब से अगर आप देखें, वर्ल्ड वाइड अगर आप देखें, तो दुनिया में इस्लाम का ग्राफ तेजी से बढ़ रहा है। एक दूसरे सर्वे के मुताबिक इस्लाम 2050 तक दुनिया का सबसे बड़ा मजहब बन जाएगा। जापान, यूरोप, फ्रांस, अमेरिका, इंडिया, सबसे तेजी से फैलने वाला मजहब इस्लाम बन गया है। तो फिर सवाल यह पैदा होता है कि इस्लाम क्यों इतनी तेजी से बढ़ रहा है। उसकी जो सबसे पहली एक वजह जो बताई जाती है कि मुसलमान ज्यादा बच्चे पैदा करते हैं, उन्हें अल्लाह पर भरोसा होता है, वो अल्लाह को रज़्ज़ाक़ समझते हैं कि खिलाने पिलाने और पालने वाली जात अल्लाह की है। लेकिन फिर भी भारत में कुछ सालों में जो फर्टिलिटी रेट है, जो बच्चे पैदा होने का जो आंकड़ा है मुसलमानों में, वो बहुत कम हो गया है और यानी दूसरे देशों के मुकाबले में। और दूसरी वजह, दुनिया में लोग इस्लाम की तरफ जो बहुत तेजी से अट्रैक्ट हो रहे हैं वो ये है, कभी कोई बिलियनियर, कभी कोई स्पोर्ट्समैन, कभी कोई बिजनेसमैन, कभी कोई म्यूजिशियन, तो कभी कोई फिल्मी सितारा। ये वो खबरें होती है जिनको मीडिया में जगह मिलती है या इनके अपने फॉलोअर लाखों और करोड़ों में होते हैं। लेकिन ऐसे लाखों लोग हैं जिनका पता भी नहीं चलता। जब कन्वर्टेड मुसलमानों से पूछा जाता है, यानी न्यू मुस्लिम से जब पूछा जाता है कि तुमने इस्लाम कबूल क्यों किया, तो अक्सर का जवाब यह होता है कि हमें रूहानी सुकून चाहिए था जो हमें इस्लाम में मिलता है। दूसरी वजह इस्लाम को जो खास बनाती है वो है सोशल इक्वालिटी, यानी यहां जात पात का कोई निजाम नहीं है, कोई ऊंचा नीचा नहीं होता, किसी गोरे को काले पर कोई फौकियत नहीं होती, किसी मालदार को गरीब पर कोई बरतरी हासिल नहीं होती, कोई रंग, कोई नस्ल, कोई भेद के बिना पर ऊंच नीच इस्लाम में नहीं है। इस्लाम में कोई अछूत नहीं है, जैसा कि और मजहब में ये सब कुछ होता है। यहां तो एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद अयाज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। जब किसी इंसान को सोशल जस्टिस नहीं मिलता तो वो इस्लाम कबूल कर लेता है
وہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کے واقعے سے انسپائر ہوتا ہے، متاثر ہوتا ہے، جہاں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک غلام کالے صحابی کو کعبے پر چڑھا کر اذان دینے کا حکم دیا اور مسجد نبوی کا مؤذن بنایا، یعنی انہیں قیامت تک کے عزت دی، جبکہ کالے لوگوں کو غلام بنایا جاتا تھا، ان پر ظلم کیا جاتا تھا، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کالے غلام یعنی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو عزت دی قیامت تک کے لیے، وہ ایک مثال ہے۔ اور حجۃ الوداع کے خطبے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذات پات رنگ نسل بھید بھاؤ کو ختم کرنے کا اعلان فرمایا، اور فرمایا کہ کسی عربی کو نان عربی پر کوئی فضیلت نہیں ہے، نہ کوئی نان عربین کو عربی پر کوئی فضیلت ہے، نہ کوئی کالا گورے پر، نہ کوئی گورا کسی کالے پر بھاری ہے۔ یہاں صرف اور صرف اسلام میں تقوی چلتا ہے، اللہ کا ڈر چلتا ہے، اور اسی تقوی کے بنا پر وہ بڑا یا چھوٹا ہوتا ہے۔ السلام علیکم، میں ہوں محمد شجاع الدین۔ ناظرین، آپ میرے ہاتھ میں یہ جو دیکھ رہے ہیں، یہ ہے تکمیلی تلبینہ۔ تکمیلی تلبینہ طاقت، صحت اور شفا کے لیے سنت اور طب نبوی کا بہترین نسخہ ہے۔ اگر آپ اپنے علاقے میں تکمیلی تلبینہ کا بزنس کر کے گارنٹی کے ساتھ ہر مہینے 15 سے 25 ہزار روپے تک کمانا چاہتے ہیں تو ابھی اس نمبر پر کال کریں، 9890963757۔ میری اپنی کمپنی ہے تکمیلی فوڈ پروڈکٹس پرائیویٹ لمیٹڈ، مالیگاؤں، انڈیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ایک پوائنٹ کی وجہ سے نہ جانے کتنے لوگ اسلام کی آغوش میں آ گئے اور آج بھی آ رہے ہیں۔ ایک اور وجہ ہے، اسلام میں معاف کرنے کا جو کانسیپٹ ہے وہ بہت متاثر کرنے والا ہے۔ یہ ہمیں سمجھ میں نہیں آتا، ہم خاندانی مسلمان ہیں، لیکن جو دوسرے دھرموں کے جو لوگ ہیں، دوسرے مذہب کے جو لوگ ہیں، اسلام میں جو معاف کرنے کا جو کنسپٹ ہے، جو معاف کرنے کا جو فارمولا ہے، وہ بڑا زبردست ان کو لگتا ہے، اور واقعی میں یہ معاف کرنے والا جو فارمولا ہے وہ بہت ہی زبردست ہے۔ لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اور صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کو خوب ستایا، پتھر مارے، کچرا ڈالا، بائیکاٹ کیا، بھوکا پیاسا رکھا، یہاں تک کہ اپنے عزیز وطن مکہ جیسے شہر سے نکلنے پر مجبور کر دیا۔ لیکن جب مکہ فتح ہوا اور ہزاروں کی تعداد میں مسلمان مکہ میں داخل ہوئے تو مکہ والوں کو لگا کہ اب چن چن کے بدلہ لیا جائے گا، کیونکہ میجورٹی بھی مسلمانوں کی زیادہ تھی، ہتھیار بھی تھے، سب کچھ تھا، لیکن ہوا بالکل اس کے الٹا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے دن یہ اعلان فرما دیا کہ آج بدلے کا دن نہیں ہے، آج رحم کا دن ہے، معافی کا دن ہے، سب کو ہم نے معاف کر دیا۔ یہاں تک کہ اس وقت کے جو سب سے بڑے دشمن تھے اور مشرکوں کے سردار تھے ابو سفیان، یہ بھی فرمایا گیا کہ جو ابو سفیان کے گھر میں بھی پناہ لے گا اس کو بھی امن دیا جاتا ہے، اس کو بھی معافی دی جاتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس اعلان کی وجہ سے ہزاروں لوگ اسلام میں داخل ہو گئے، اور اسی ایک معافی کی پوائنٹ کی وجہ سے آج بھی لاکھوں لوگ اسلام کو قبول کر رہے ہیں۔ اور تیسری وجہ اور سب سے بڑی وجہ بیہیویئر، یعنی اخلاق حسنہ، اچھے اخلاق۔ آج کل جو اسلام کی تصویر میڈیا میں پیش کی جا رہی ہے وہ بالکل جھوٹی ہے، نرادھار ہے۔ ارے اسلام تو یہ کہتا ہے کہ اگر تمہارے پاس ایک روٹی ہو اور تمہارا پڑوسی بھوکا ہو تو تم اس کو آدھی روٹی دو، ورنہ تم سچے مسلمان نہیں ہو۔ اور یہاں پر یہ مینشن بھی نہیں ہے کہ پڑوسی مسلمان ہی ہونا چاہیے، بلکہ پڑوسی چاہے کسی بھی دھرم، کسی بھی مذہب یا کسی بھی رنگ و نسل کا ہو، تمہیں اس کا خیال رکھنا ہے، یہ تمہارے ایمان کا حصہ ہے۔ یہ چند بیسک پوائنٹس ہے، بنیادی وجہ ہے۔ جب کوئی نان مسلم اس کو پڑھتا ہے یا کسی مسلمان میں یہ چیزیں دیکھتا ہے تو اسلام کی طرف کھینچا چلا آتا ہے اور اسلام کو قبول کر لیتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت ساری خوبیاں اسلام میں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے، جیسے جسٹس یعنی انصاف، اور ٹالرنس یعنی پیشنس یعنی صبر، پیس یعنی امن و امان، اور ڈے آف ججمنٹ یعنی قیامت میں حساب و کتاب کا ڈر۔ ایسی بہت ساری خوبیاں ہیں، یہی وجہ ہے کہ دھڑا دھڑ لوگ اسلام کو قبول کر رہے ہیں۔ اور اس میں
इस्लामोफोबिया यानी इस्लाम के खिलाफ प्रोपेगेंडा फैलाने वालों का भी बहुत बड़ा हाथ है, क्योंकि इस प्रोपेगेंडे का जो है दो साइड होते हैं, नेगेटिव और पॉजिटिव। नेगेटिव साइड ये है कि लोग इस्लाम से डरने लगते हैं, मुसलमानों से खामखा जो है खौफ खाने लगते हैं, और पॉजिटिव साइड ये है कि लोग पढ़े लिखे हैं, समझदार है और एजुकेटेड है, वो लोग ये चेक करते हैं, तहकीक करते हैं कि ये जो बोला जा रहा है ये सही है या गलत है। ये चेक करने में वो इस्लाम को पढ़ते हैं, इस्लाम की गहराई में जाते हैं, और जब इस्लाम की, कुरान की, हदीस में की गहराई में वो जाते हैं तो इस्लाम की तरफ खींचे चले आते हैं। मुझे उम्मीद है कि आज की वीडियो से आपको ये समझ आ गया होगा कि ये जो बड़े बड़े लोग हैं, मशहूर लोग हैं, सेलिब्रिटी लोग हैं, वो इस्लाम की तरफ क्यों अट्रैक्ट हो रहे हैं और इस्लाम की तरफ क्यों बढ़ रहे हैं। ये तो चंद वजह मैंने बताई है, ऐसी तो बहुत सारी वजूहात है जो मेरे समझ में आई, वो मैंने आपको बयान कर दिया। तो मुझे उम्मीद है कि आज का वीडियो सबके लिए फायदेमंद होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आगे शेयर जरूर करें और कमेंट में अपनी राय जरूर दें। दोस्तों, भाइयों और साथियों, लीजिए आपकी सेवा में हम एक ऐसा हलवा पेश कर रहे हैं जिसका नाम यंग राइडर है, जो सरकार से मान्यता प्राप्त है, मंजूर शुदा है, जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं, 100% आयुर्वेदिक। ये हलवा न सिर्फ आपकी मर्दाना कमजोरी को भरपूर ताकत में बदल देगा, आपकी वीर्य मनी धातु को गाढ़ा करेगा, आपकी टाइमिंग को बढ़ाएगा, बल्कि आपके नर्वस सिस्टम को ताकत देकर आपको एक हेल्दी मर्द बना देगा। खर्च कम, फायदे अनेक। एक मर्तबा जरूर आजमा लीजिए, देख लीजिए, जिंदगी भर आप याद रखेंगे।